नाज़रीन किराम, अल्हम्दुलिल्लाह अला इहसानिही व फ़ज़लिही व करमिही, यकीनन अल्लाह तबारक व तआला का एहसान और उसका फ़ज़ल और उसका करम है कि अल्हम्दुलिल्लाह उसने हम सब को आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम का उम्मती बनाया। और आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम सुब्हान अल्लाह अपनी उम्मत से किस कदर मोहब्बत करते हैं, किस कदर मोहब्बत करते हैं, क़ुरबान जाइए। सुब्हान अल्लाह, एक माँ अपने बच्चे से किस कदर मोहब्बत करती है, यानी कि बच्चे को हर वक्त ये कहती है कि ये काम करो, ऐसा करो, ऐसा करोगे तो तुम्हारे लिए बेहतर है, ऐसा नहीं करोगे तो तुम्हारे लिए ये बेहतर होगा। सुब्हान अल्लाह, मेरे और आपके प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम अपनी उम्मत को जो पैगाम दे रहे हैं वो सुब्हान अल्लाह यही पैगाम है। और अल्लाह तबारक व तआला ने भी कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद में आयह मुबारका का नुज़ूल फरमाकर लक़द कान लकुम फ़ी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना, इसका नुज़ूल फरमाकर अल्लाह तबारक व तआला ने प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मतियों को ये पैगाम दिया, ए मेरे महबूब के उम्मतियों, अगर तुम ज़िंदगी वाक़अतन तुम ज़िंदगी पुरसुकून गुजारना चाहते हो, तुम चाहते हो कि तुम्हारी ज़िंदगी तुम्हारी ज़िंदगी में सेहत और सलामती रहे, तुम्हारी ज़िंदगी के अंदर सुब्हान अल्लाह तुम्हारी सेहत सलामत रहे, तो तुम्हें सेहत की सलामती भी चाहिए। तो मेरे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उस्वा हसना की रोशनी में तुम अपनी सेहत को बेहतर बना सकते हो। नाज़रीन किराम, दौरे हाजिर के अंदर माशाअल्लाह सेहत को बेहतर बनाने के लिए मुख्तलिफ़ पहलुओं पर काम किया जा रहा है। आज की साइंस, आज साइंसी दौर है और दौरे हाजिर के अंदर भी सुब्हान अल्लाह मेरे प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो तालीमात हैं उस पर रिसर्च करके आज की साइंस भी कामयाबियों का दावा कर रही है, कह रही है कि आज अगर ये काम करोगे और ऐसा करोगे, इसको खाओगे, इसको इस्तेमाल करोगे, इस अंदाज से ज़िंदगी गुजारोगे तो तुम्हारी जो 5 फुट की कायनात है, 6 फुट की कायनात है, वो बहुत बेहतर रहेगी। और यकीनन नाज़रीन किराम, दौरे हाजिर के अंदर हर शख्स ये चाहता है कि जवान है तो वह जवान ये चाहता है कि मेरी जवानी कभी यानी कि ख़त्म ना हो, और इसी तरीक़े से मैं हमेशा जवान ही रहूं, लेकिन जवानी पर भी यकीनन बुढ़ापा आना है। और यकीनन नाज़रीन किराम, हर शख्स दुनिया में यह चाहता है कि अगर मैं खूबसूरत हूँ तो बहुत ही खूबसूरत नज़र आऊँ, अगर मेरी सेहत में कमज़ोर हूँ तो मैं थोड़ा सा अपने ताकतवर और तवानाई मेरे जिस्म में होनी चाहिए। तो सुब्हान अल्लाह, तिब्ब नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम, अल्लाह के प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो तालीमात हैं उसके अंदर अल्लाह तबारक व तआला ने सुब्हान अल्लाह उसके प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी उम्मत को इतना प्यारा पैगाम दिया कि ए उम्मतियों, अगर तुम वाक़अतन अपनी सेहत को बेहतर बनाना चाहते हो तो ये काम करने होंगे, तुमने इस अंदाज से ज़िंदगी गुजारनी होगी। नाज़रीन किराम, तिब्ब नबवी के इस प्रोग्राम के अंदर इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ हम गुफ्तगू करेंगे कि प्यारे करीम आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अपनी उम्मत को कौन सा पैगाम दिया कि जिसकी वजह से आज उम्मत जो है इस तिब्ब नबवी से दूर होने की वजह से अपनी सेहत को खो चुकी है। आज माशरे के अंदर रहते हुए इसकी ज़िंदगी का कोई रूटीन ही नहीं है, इसकी ज़िंदगी का कोई उसूल ही नहीं है, और यहाँ तक कि इसकी बेढंगी ज़िंदगी को एक सिमत में ढालने के लिए अल्लाह तबारक व तआला ने लक़द कान लकुम फ़ी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना का पैगाम देकर उम्मतियों को ये पैगाम दिया कि अगर तुम कामयाबी चाहते हो और अगर तुम चाहते हो तुम्हारी सेहत रहे तो तुम्हें सुब्हान अल्लाह तिब्ब नबवी यानी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात पर अमल करके ही तुम्हारी सेहत बन सकती है। नाज़रीन किराम, कुर्बान जाइए सुब्हान अल्लाह हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उस्वा हसना पर कि आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने खाने का तरीक़ा भी सिखलाया, खाने के आदाब भी सिखलाए, और कहा फिर खाने के लिए क्या करना है, कैसे तुमने अपने जो निज़ाम है, निज़ाम है या निज़ाम आपका जो अल्लाह तबारक, हमारे उस्ताद मोहतरम एक फरमाया करते थे हकीम उस्ताद कि ये अल्लाह तबारक व तआला ने इंसान के साथ ये एक
تھیلی لگائی ہوئی ہے، یعنی کہ ایک بیگ ہے، اس بیگ کے اندر انسان جو کچھ بھی ڈالتا ہے وہی اثرات سامنے آتے ہیں۔ دور حاضر کے اندر ناظرین کرام نئی بیماریاں جنم لے رہی ہیں، اور ایسی ایسی بیماریاں کہ اللہ کی پناہ جس کا کبھی نہ آپ نے نام سنے تھے اور نہ میں نے سنے تھے۔ لیکن آج یہ بیماریاں کیوں جنم لے رہی ہیں؟ اس کی اصل وجہ ہماری جہاں پر ہماری زندگی میں کوئی اصول نہیں ہے، اور اسی طریقے سے ہماری زندگی کا نہ تو کھانے کی کوئی روٹین ہے، نہ پینے کی کوئی روٹین ہے، اور نہ ہی سونے اور جاگنے کی کوئی روٹین ہے۔ اگر ہم اس کو صحیح سمت میں ڈھال دیں تو قربان جائیے پیارے کریم آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی تعلیمات پر کہ اس کے ذریعے سے سبحان اللہ ہماری صحت بھی بہتر ہو جائے گی۔ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے دور میں ایک غالباً نجاشی نے یا غالباً حبشہ کے یا کسی اور بادشاہ نے ایک حکیم بھیجا، اور وہ سبحان اللہ مدینہ کی سرزمین پہ آیا، اور 6 مہینے تک تقریباً وہ وہیں رہا، اور لوگوں کا علاج معالجہ کرنے کی نیت سے بادشاہ نے بھیجا۔ 6 مہینے وہاں رہا، اور 6 مہینے کے بعد وہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں آئے اور عرض کی کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اب مجھے اجازت دیجئے کہ میں واپس چلے جاؤں، کیونکہ میرے بادشاہ نے مجھے آقا نے حکم دیا تھا کہ جاؤ وہاں مدینہ کی سرزمین میں لوگوں کا مفت علاج کرو، لیکن میں تو یہاں جب سے آیا ہوں تو یہاں تو کوئی بیمار ہی نہیں ہوا، اس لیے میرے علم کو زنگ لگ رہا ہے، تو مجھے حکم دیجئے کہ میں واپس تشریف لے جاؤں۔ اللہ اکبر! تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ہوتے ہوئے وہاں بیماری کیسے آ سکتی تھی؟ اور پھر سبحان اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے صحابہ رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین کو جہاں دنیا میں رہنے کے بقیہ اصول اور بقیہ اصول زندگی سکھا رہے ہیں، جہاں عدل و انصاف کو سکھلا رہے ہیں، وہاں آقا علیہ الصلوۃ والسلام سبحان اللہ انسانی صحت جس پر آج کی سائنس ریسرچ کرنے کے بعد وہ یہ دعویٰ کر رہی ہے کہ یہ پھل کھاؤ، یہ کھاؤ تو تمہاری صحت بہت بہتر رہے گی۔ ناظرین کرام، آج میں انشاءاللہ ذکر کروں گا سبحان اللہ ایک عظیم پھل کی جانب جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی سبحان اللہ اس کی بڑی تعریف فرمائی اور اسے جنتی پھل قرار دیا، اور اسی طریقے سے سبحان اللہ قرآن مجید فرقان حمید میں بھی اللہ تبارک و تعالی نے اس پھل کی قسم کھائی ہے، اور کیا ارشاد فرمایا؟ والتین، سبحان اللہ۔ ناظرین کرام، اللہ تبارک و تعالی تین کی قسم کھا رہے ہیں، کیوں اللہ کریم والتین، قسم ہے تین کی؟ یہاں اس کے ذریعے اس کی جگہ پر کچھ اور بھی ہو سکتا تھا، لیکن امت کو یہ پیغام دیا سبحان اللہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام پر آیہ مبارکہ کا نزول ہونے کے بعد اللہ تبارک و تعالی آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی امت کو یہ پیغام دے رہے ہیں۔ اس میں بہت سی حکمت پوشیدہ ہے، اس میں شفا پوشیدہ ہے، لیکن ایمان والے آج تو ماشاءاللہ برگر کھا رہے ہیں، آج تو ریسٹورنٹ کے اندر جو ہے مختلف قسم کی غذائیں کھا رہے ہیں، اور مختلف قسم کی آج جو ہے وہ ڈرنکس پی رہے ہیں، یعنی کہ جو حلال ڈرنکس کی بات کر رہا ہوں، یعنی کہ اس کا استعمال کر رہے ہیں، اور وہ سمجھتے ہیں کہ ہم نے بہت ہیلتھی فوڈ کھایا ہے، اور ہم نے بہت ہیلتھی فوڈ کھایا ہے، اور اس کے بعد جو ہے وہ سمجھتے ہیں کہ اب بہت زیادہ توانائی حاصل ہو جائے گی۔ تو ناظرین کرام، یقین جانیے یہ جو تین ہے، یہ جو انجیر ہے سبحان اللہ، اس کے بہت زیادہ فوائد ہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ سبحان اللہ یہ جنتی پھل ہے، یعنی کہ جنت میں جو پھل ہوں گے نہ تو اس میں گٹلی ہوگی نہ تو اس کا چھلکا ہوگا۔ سبحان اللہ، یہ پھل ایک ایسا پھل ہے کہ جو سبحان اللہ نہ اس میں گٹلی ہے اور نہ ہی اس کے اندر سبحان اللہ نہ ہی تو اس کے اوپر چھلکا ہے، اس کو ایسے ہی کھایا جاتا ہے۔ لیکن ناظرین کرام، میرے ایشین کنٹری سے جو تعلق رکھتے ہیں ماشاءاللہ وہ جانتے ہیں کہ انجیر اور الحمدللہ اکثر گھروں میں اس کا استعمال بھی کیا جاتا ہے، لیکن اہل عرب اس کو بہت استعمال کرتے ہیں، اور اہل عرب جو ہے اس سے بھرپور فائدہ اٹھاتے ہیں۔